अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हँसते, मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक इसी तरह आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। पाकिस्तान सलामत रहे ता क़यामत रहे। पाकिस्तान ज़िंदाबाद और पाकिस्तान हमेशा, हमेशा, हमेशा ज़िंदाबाद। आपसे गुज़ारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें और अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने वाले मामले पे ज़रा देखें कि क्या मामलात हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक नहीं किया, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। पाकिस्तान खित्ते में अहम किरदार अदा कर रहा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात करके खित्ते में कशीदगी कम करने और अमेरिका के साथ जंग के खात्मे से मुतल्लिक ज़ाहिर है बड़ी तफ़सील से तबादला किया। ज़ाहिर है दोनों तरफ से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं और ख़बर एजेंसी के मुताबिक वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात करके ईरान-अमेरिका जंग के खात्मे के लिए मुसद्दों पर तफ़सीली बातचीत की। ईरानी खबर एजेंसी का कहना है कि दोनों शख्सियात ने क़याम अमन के तरीक़ाकार पर गौर किया। दूसरी जानब सफ़ारती ज़राए का बताना है कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आज भी तेहरान में ही क़याम करेंगे। मोहसिन नकवी अमेरिका ईरान मुज़ाकरात से मुतल्लिक अहम मुलाकातें जो हैं वो जारी रखे हुए हैं और ईरान में बैठकर वो ज़ाहिर है यहाँ के मामलात वहाँ और यहाँ के मामलात वहाँ तक चीज़ें जो हैं वो लेके जा रहे हैं। अरब मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान पाकिस्तान की सालसी में मुमकिना मुआहदे का हतमी मसवदा कुछ घंटों के सामने बाहर आ सकता है। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान की सालसी में अमेरिका और ईरान के दरमियान मुमकिना माहदे के हतमी मसवदे का ऐलान आइंदा चंद घंटों में मुतवक्का है, जिसमें फौरी जामिया और गैर मशरूत जंग बंदी समेत मुअत्तद अहम निकात भी शामिल हैं। अरब मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मुजवजा माहदे में खुश्की, समंदर और फ़ज़ाई हदूद समेत तमाम महाज़ों पर फौरी और मुकम्मल जंग बंदी की तजवीज़ दी गई है, जबकि दोनों ममालिक अस्करी, शहरी और इक़्तिसादी तनसीबात को निशाना ना बनाने के भी पाबंद होंगे। सौदे में फ़ौजी कार्रवाइयों के खात्मे, मीडिया जंग रोकने पर भी इत्तेफ़ाक़ राय शामिल है। क्योंकि ये जो मीडिया पे जंग है ना, ये कैसे रुकेगी? ख़ास तौर पे क्या आपको लगता है कि ट्रंप इस किस्म की कोई चवल मारने से बाज़ आएँगे? दुनिया का मुश्किल तरीन काम है, जो रुकवाने वाला है वही तो शुरू करने वाला है। अब जो जंग रोकने के लिए मतलब सर पैर जोड़ रहा है, भाग रहा है, मतलब पाकिस्तान के तरले मिन्नत कर रहा है, उसने जंग शुरू की थी और वही अब रोकने के लिए भाग रहा है और फिर जब दिल करता है, जिस किस्म का दिल वो बयान दे देता है। बट है नहीं हो, इसके अलावा खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और एक दूसरे के अंदरूनी मामलात में अदम मुदाखलत के असूलों की पासदारी की यकीन दहानी कराई गई है। मुमकिना माहदे के तहत खलीज अरब, आबनाए हरमज़, खलीज ओमान में जहाज़ रानी की आज़ादी की ज़मानत दी जाए, जबकि अमल दरामद की निगरानी और तनाज़ात के हल के लिए मुश्तरका निज़ाम कायम करने की तजवीज़ भी शामिल है। ज़राए के मुताबिक बकाया मसाइल पर मुज़ाकरात 7 दिन के अंदर शुरू होंगे, जबकि ईरान की शराइत पर अमल दरामद के बदले अमरीका की जानिब से पाबंदियाँ मरहलावार नरम करने के इम्कान भी ज़ाहिर किया गया है। मुजवज़ा माहदे में बैनुल अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहदा के चार्टर्ड पासदारी के अज़म का आधा भी शामिल किया गया है, जबकि दोनों फ़रीकों के बाज़ाब्ता ऐलान के फ़ौरी बाद मुआहिदा नाफ़िज़ुल अमल तजवीज़ दी गई है। ये बातें तो ज़ाहिर है चल रही हैं। अब देखें ना कि मतलब कि पहले मुज़ाकरात के राउंड के बाद दूसरा मुज़ाकरात का राउंड टेबल पर आया और फिर वहाँ पे कुछ मसाइल जो हैं हुए और जो ख़राब हो गए। लेकिन एक बात तो हमें ज़हन में रखनी चाहिए और एक बात हमारे ज़हन में रहनी भी चाहिए। वो ये है कि दोनों तरफ से कोशिश की जा रही है कि मुज़ाकरात के ज़रिए मसाइल जो हैं हल किए जाएँ। वरना अब मैं बताऊँ पिछले दिनों जब ट्रंप ने ये ऐलान किया कि वो आज रात को या कल सुबह जो है वो हमला करने जा रहे हैं और साथ में लफ़्ज़ यूज़ किया गया, तहज़ीबें मिटा दी जाएँगी। अब तहज़ीब मिटा देने वाले लफ़्ज़ को अगर आप ज़रा गौर करें, इसकी मित में जाएँ, इसको ज़रा थोड़ा-सा खंगोलें, इसको इसको ज़रा खोलें, तो आपको क्या नज़र आता है? जनाब, जब ये लफ़्ज़ बोले गए थे, तो यूरोपियन यूनियन जो है ना, उसके कान खड़े हो गए थे। अगर तहज़ीब ख़त्म करनी है, तो क्या उस हद तक अमेरिका दोबारा फिर जा रहा है? जो इस हद से एक दफ़ा पहले भी जा चुके हैं। जी, जापान की बात हो रही है कि जो काम जापान में अमेरिका ने किया था, क्या तहज़ीब मिटाने वाले बयान के पीछे कुछ ऐसे महरक़ात हैं?
क्या जो ट्रम्प ये कह रहा है कि वो तहज़ीबें मिटा देगा, तहज़ीब मिटा देगा ईरान की, तहज़ीब से मुराद है कि ईरानी तहज़ीब दुनिया की पुरानी तहज़ीबों में से एक है, पुराने कल्चर में से एक है, पुराने यहाँ का जो एक अलहदा ही जो ईरान का कल्चर है, और ये मतलब कि जब से दुनिया बनी है, तब से इनका ज़िक्र चलता आ रहा है और उसको मिटाने की बात कर रहे हैं। अब ज़ाहिर है वो जिस तरह से उन्होंने पिछली कोशिश की, इस तरह तहज़ीब तो ख़त्म नहीं होगी, बल्कि तहज़ीब तो और जानदार होगी, ताकतवर होगी। ईरानी तो खुलकर सामने आ गया जी कि हमारे आबा-ओ-अजदाद ने इस्लाम को बचाया था, कुर्बानियाँ दी थी, शहादतें दी थी। हम तो उस वक़्त 100 डेढ़ 100 की तादाद में होकर नहीं झुके थे, तो अब हम कैसे झुक सकते हैं? है ना जी? तो वो तो और तगड़ी होगी। तो फिर उसके पीछे जो सफारतकार हैं, उन्होंने अमेरिका के जो ज़ाहिर है अपने जो कॉन्टैक्ट है, अपने अमेरिका के वहाँ की जो वज़ारत-ए-ख़ारजा है, उनसे मतलब को कॉन्टैक्ट वगैरह किए और पूछे कि ये जो तहज़ीब ख़त्म करने वाली बात की है, ये सदर ट्रंप ने क्या बात की है? तो अब ज़ाहिर है अमेरिकनों के पास भी इस बात का जवाब कोई नहीं था। वो क्या बताएँ कि ट्रंप ने ये बात किस तरह से की है। लेकिन इसके पीछे जो नतीजा अख़ज़ किया गया था कि क्या एक और एटमी वार होने जा रही है? क्या ट्रंप ऐसा सोच रहा है वे कि वो एटमी जो है वो हमला कर देगा ईरान के ऊपर? उसकी सूरत में ईरान की तहज़ीब हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। बातें यहाँ तक पहुँच चुकी थी, आप खुद अंदाज़ा कर लें। ये मैं आपको बता रहा हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बैक एंड पे यूरोपियन यूनियन के जो जिसे कहते हैं ना कि सफ़ीर, वो लंबे-चौड़े जिसे कहते हैं कि परेशानियों की हद तक चले गए थे। लेकिन अब देख लें, आपके सामने है, किस तरह से चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं और जानी भी चाहिए। पीटीआई जो एक वक़्त मग़रूर हुआ करती थी, इमरान खान अपने सिवा किसी को कुछ समझा नहीं करता था, आज इनकी पार्टी कौन चला रहा है? आज इनकी पार्टी किनके हाथ में है? इमरान खान की पार्टी का पूरा इख्तियार जो है वो गैरों के पास है, महमूद अचकज़ई के पास है। अपोज़िशन जमातों की पार्लिमानी पार्टी ने महमूद अचकज़ई और इलामा राजा नासिर अब्बास साहब जो हैं, उनको मुकम्मल इख्तियार दिया है कि वो अगली सियासत जो है वो कर लें। हमें उनकी अगली सियासत करने पर किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं है। और अंदाज़ा करें कि ये इमरान खान की पार्टी थी। इमरान खान 25-30 साल में एक भी ऐसा लीडर पैदा नहीं कर सके, और जब ये बात हम कहते हैं ना कि मुस्लिम लीग नून जो ख्वाजा आसिफ पैदा किया, परवेज रशीद को पैदा किया, मैं तो कह रहा हूँ कि आप ये देखें कि इस वक्त जो कैप्टन सफदर है, वो जो माशाल्लाह इलेक्शन की कैंपेन कर रहे हैं, वो मुस्लिम लीग नून के लीडर पैदा किए हैं। इसके अलावा और बड़े बड़े नाम हैं जो मुस्लिम लीग नून ने पैदा किए हैं। तो क्या एक भी ऐसा इमरान खान साहब नहीं पैदा कर सके जो उनकी पार्टी को लेके चले? वो वक़्त आने पर क्या उनके पास सुहेल अफरीदी था? क्या गंडापुर था उनके पास? या फिर इस किस्म के कुछ छिछोरे किस्म के कोई और लोग थे? वो लोग जो इमरान खान के साथ जब इमरान खान साहब ने तहरीक इंसाफ का आगाज़ किया और अपने ज़माना तालिब इल्मी के साथ जुड़े, या वो लोग जो अपने ज़माने के मशहूर ईमानदार जज थे या बैंकर थे या कोई और लोग थे। इमरान खान ने जो उनका हाल किया वो तो आपके सामने है। तो उसके बाद फिर ज़ाहिर है कोई एक बंदा भी आपकी पार्टी में काबिल नहीं होगा। चेयरमैन बनाने के लिए आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे बैरिस्टर गोहिर साहब आपको मिले, जिन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इलेक्शन लड़ा हुआ है। फिर उसके अलावा फिर आपको पार्टी जो है वो सेक्रेटरी जनरल बनाने के लिए आपको पार्टी से कोई बंदा ना मिला, वो आपने फिर एक वकीलों की तरफ से सुलेमान अकबर राजा साहब हैं, उनको ले लिया। तो ये तमाम चीज़ों को देखा जाए तो इमरान खान साहब किसी भी जगह पे ना वो सियासत में कामयाब हुए, ना वो पार्टी बनाने में कामयाब हुए और ना वो मुल्क को डिलीवर करने में कामयाब हुए। इमरान खान साहब हर जगह पे नाकाम हुए और यही उनकी नाकामी की रीज़न है कि जब आज उनकी बहनें 10,000 बंदा अडयाला जेल के बाहर बुलाने की बात करती हैं, तो एक भी बंदा खड़ा नहीं होता। अच्छा जी, इस वक़्त पिंकी जो है ना वो चली गई है बैकएंड पे। पिंकी वाला मामला जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता बैठ गया। आपको पता ही है पाकिस्तान में जो मामला आता है तो बहुत ऊपर आता है। अब एक और मामला जो है वो सामने आया हुआ है और वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। अदाकारा मोमना इकबाल और रुकन सूबाई असम्बली साकिब चद्दर का। अब तक के रिकॉर्ड पर जो मालूमात के मुताबिक है, वो अदाकारा मोमना इकबाल और साकिब चद्दर साहब के दरमियान ये कुछ 2022-23 से तल्लुकात थे। साकिब अदाकारा से हर सूरत में शादी के ख्वाह थे। उन्होंने इस मकसद के लिए बाकायदा रिश्ता भी भिजवाया था और ये बात भी सामने आई है कि मंगनी भी शायद हो चुकी थी, लेकिन कन्फर्मेशन नहीं है। लेकिन साकिब चद्दर की दूसरी शादी का मोमना इकबाल को पता चल गया था, जिसके बाद मामला जो है वो खटाई में पड़ गया था। अब हैरानगी और परेशानी की बात ये है कि साकिब चद्दर साहब जो हैं वो जिसे कहते हैं कि एमपी हैं, वेल नोन हैं और उनकी शादी का पता नहीं है। हालाँकि आपको पता है वो कुछ मामलात में टीवी इस पे बड़े मशहूर हुए थे अपने इलाके में। साकिब चद्दर के वकील मियां अली इशफाक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा
کہ جب رشتے سے انکار ہو گیا تھا تو پھر ثاقب چدر سے مومنا کئی ملین چیزیں لینے کی کیا ضرورت تھی؟ رشتے سے انکار اس لیے ہوا کیونکہ مومنا اقبال نے ثاقب چادر سے پہلی شادی چھپائی ہوئی تھی جو بدقسمتی سے کامیاب نہیں ہو سکی تھی. یہ وہ بات ہے جو 3 سے 4 سال تک ثاقب سے چھپائی گئی. اچھا، ثاقب چدر بھی شادی شدہ ہیں، ان کے بچے ہیں، ان کی بیوی ڈاکٹر ہے، اور مومنا اقبال جو ہیں وہ بھی شادی شدہ ہیں، ان کی شادی کا بھی چدر صاحب کو پتہ نہیں تھا. چدر صاحب تو تب غصہ مانتے جب وہ خود شادی شدہ نہیں ہے. جب وہ خود شادی شدہ ہے تو پھر اس بیچاری کی شادی اگر ہو کر ٹوٹ گئی ہے، کامیاب نہیں ہوئی، تو یہ تو میرے خیال میں ثاقب صاحب کے لیے کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن اصل مسائل تو کچھ اور ہی ہوتے ہیں. جب یہ معاملہ سامنے آیا تو رشتہ کا معاملہ جو ہے وہ کھٹائی میں پڑ گیا. میاں علی شفاق نے مزید کہا کہ درخواست گزار کی چھوٹی بہن مومنا اقبال کا جو پیٹرن ہے اس کے ڈاکومنٹری ثبوت موجود ہے جن میں بینکنگ اکاؤنٹ سے متعلق شواہد موجود ہیں. ایسے ثبوت بھی موجود ہیں جن میں ان کی ٹروپولنگ، شاپنگ، ٹریولنگ اور ثاقب چدر کی جانب سے بڑے پیمانے کی خریدی گئی چیزوں کی تفصیلات بھی شامل ہیں جنہیں واپس نہ کرنے کی خاطر یہ سارا کھیل کھیلا گیا. آج اگر کسی خاتون پر یہ الزام ہے کہ اسے ایک ایسا شخص ہراساں کر رہا ہے جس کے ساتھ اس کے جو تعلقات ہے نا وہ کوئی آن لائن نہیں ہے، یہ ہراسمنٹ تو ہوتی ہے نا، کوئی مطلب ٹیلی فون پہ ہراسمنٹ کر رہا ہے، کوئی میل کر رہا ہے، کوئی میسج کر رہا ہے، نہیں، آمنے سامنے 5 سال بہ کے جڑی مطلب کہ پنگاں پیندیاں رہی نے، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جی اس کیس تو رہتا ہی کی نہیں. ان دونوں کی عوامی مقامات پر کئی بہت زیادہ ویڈیوز موجود ہیں. اداکارہ مومنا اقبال نے اس حساس معاملے کا فوری طور پر جو ہے وہ ذاتی نوٹس لینے کو کہا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، جنہوں نے نوٹس لیا بھی اور انہوں نے شکریہ ادا کیا مریم نواز صاحبہ کا کہ ان کو باقاعدہ تحفظ کیا گیا ہے، ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے میک شور کیا گیا ہے، اور ان کو مزید بھی حکومت کی طرف سے کسی قسم کا جو بھی سیکیورٹی چاہیے وہ بھی ان کو دی جا رہی ہے. دیکھیں، یہ جو مومنا اقبال ہے نا آپ کے معاشرے میں معذرت کے ساتھ بہت سارے دوست جو ہیں اس پہ برا بھی منائیں گے اور ان کو لگے گا کہ شاید یہ بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن میں ایک بات بتاؤں، آپ کے معاشرے میں کئی مومنا اقبال گھوم رہی ہیں اور کئی چدر گھوم رہے ہیں. کئی چدر ایسے ہیں جو شادی شدہ ہیں اور ان کے تعلقات جو ہیں وہ ایسی خواتین کے ساتھ ہیں. آ، وہ خواتین جن کو ایسے مردوں کی ضرورت ہے اس معاشرے میں، جو ہیں تو شادی شدہ لیکن مطلب ان کو ساتھ میں، ہاں جی، مطلب یہ ایک نہیں ہے، یہ خالی کہ مومنا اقبال نہیں ہے، ایسے آپ کو بڑے مرد مل جائیں گے ہیں تو شادی شدہ لیکن ظاہر ہے ایسی خواتین کے ساتھ ان کو تعلقات چاہیے. اور ان خواتین کو بھی کئی ایسے چدر چاہیے جو کھاتے پیتے ہیں، جو گاڑی بھی گفٹ کر سکتے ہیں، جو گھر بھی لے کے دے سکتے ہیں، جو دنیا بھر میں سیر بھی کروا سکتے ہیں، جو ہر قسم کی خواہش بھی پوری کر سکتے ہیں. تو ایسے مردوں کو جو خواتین سے چاہیے ہوتا ہے وہ مل رہا ہوتا ہے، اور ایسی خواتین کو جو مردوں سے مل رہا ہوتا ہے وہ بھی چاہیے ہوتا ہے. میں آپ کو ایک قصہ سناتا ہوں. ہمارے ایک واقف کار سوشل میڈیا سے دوست، ان سے ایک آدھ دفعہ ملاقات بھی ہوئی. ان کی کال آئی کہ ان کے کسی خاتون نے ان کے ساتھ کوئی ایسا کیس کر دیا ہے، اور بات کھلتے کھلتے پتہ لگا کہ 10 سال سے وہ خاتون جو ہے اس دوست جو سوشل میڈیا والے ہیں ان کے ساتھ تعلقات میں بھی تھی. اب تعلقات میں تھی مطلب آپ لوگ خود سمجھ جائیں. اب جب وہ تعلقات خراب ہو گئے ہیں، وہ پاکستان سے بیرون ملک چلے گئے ہیں اور انہوں نے وہ تعلقات ختم کر دیے ہیں، اب نہیں رہے ہیں. ظاہر ہے جب وہ ملک میں موجود نہیں ہے تو کون سے تعلق، کیسے تعلقات، ان کی بھی ایک اپنی ماشاءاللہ بیوی تھی، ان کی بھی اپنی ایک گھر تھے، اپنا بچے تھے. تو وہ خاتون جو ہیں اپنے پچھلے 10 سال کے جتنے بھی ان کے ساتھ کچھ ان کے ساتھ بیٹھنے اٹھنے کھانے پینے کی تصاویر ہے وہ لے کر سیدھی چلی گئی پولیس کے، جا کے مقدمہ درج کر دیا. اچھا، اب یہاں پہ ایک چیز اور بھی ہے. زیادہ تر جو ہمارے معاشرے میں خواتین کو ایک ایڈوانٹیج ہے کہ وہ ساری ہمدردیاں ان کو مل جاتی ہیں اور بندہ پیڑا ہو جاتا ہے. سارے الزامات، ساریاں برائیاں بندے میں آ جاتی ہیں. خواتین جو ہے وہ نوی نکور ہو کے پھر 0 میٹر ہو کے ہیں جی وہ پھر آگے چلی جاتی ہیں. اور اس کیس میں بھی یہی ہوا. ظاہر ہے پنجاب میں ہنا پرویز بٹ صاحبہ جو ہیں وہ ان معاملات کو دیکھتی ہیں. ان کو کہا گیا، ان کو بتایا گیا، انہوں نے کہا جی میں تو میرٹ پہ کروں گی. ہم نے کہا جی ضرور میرٹ پہ کریں، بٹ میرٹ یہ بھی دیکھیں کہ یہ خاتون جو ہے پچھلے 10 سال سے کسی مرد کے ساتھ ریلیشن میں تھی، اور اب اگر ان کا نہیں ہے تو وہ جو یہ بتا رہی ہیں کہ وہ مرد ان کو یہ کرتا رہا وہ کرتا رہا، تو 10 سال جب اس کے ساتھ وہ مطلب کہ رہتی رہی ہیں تو یہ وہ سب کچھ کیسے ہو سکتا ہے. تو اسی قسم کا کیس یہاں پر ہے. جو چدر صاحب ہیں وہ بھی تھوڑا سا حوصلہ کر لیتے، ہمت کر لیتے. اگر وہ آگے جا رہی ہیں، انہوں نے اب دوبارہ بیٹر آپشن، آپ سے بیٹر آپشن ان کو مل رہی ہے مومنا اقبال صاحبہ کو، اور وہ اگر آگے کی طرف جا رہی ہیں، آگے بڑھ گئی ہیں، آپ کے ساتھ ان کا تعلق رہا، آپ نے ان کے ساتھ کھایا پیا، اٹھے بیٹھے، اچھا وقت گزارا،
تو اچھے وقت کو آپ مطلب کہ اس کو کیری آن کرنے دیتے صدر صاحب، مطلب میرے خیال میں یہ زیادہ مناسب ہوتا. لیکن خیر آپ سے یہ برداشت نہیں ہوا کہ اب وہ شادی کرنے جا رہی ہیں، اب ان کی اور سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ مومنہ اقبال صاحب کی 8-10 دن میں شنگھائی ہے، ان کی 8-10 دن میں سنگھائی سنگھائی کیا لفظ ہوتا ہے کہ شادی ہے ان کی کو اگلے 8-10 دن میں. تو اس کو لے کر وہ کافی زیادہ وہ ہو گیا کہ یار ہے مطلب ہے ساڈا پیار محبت ہے کسی اور دی ڈولی 'ਚ بہ جائے. بھئی یا تو آپ ان کو اپنی ڈولی میں بٹھا لیں یا پھر ان کو بیٹھنے دیں، تھوڑا-سا برداشت کر لیتے. اب اگر آپ نے ان کے ساتھ اٹھے ہیں، بیٹھے ہیں، ان کو گاڑیاں تحفے میں دی ہیں، شاپنگ کروائی ہیں، تو یہ تو کوئی نہیں ہے کہ اب آپ کا مطلب رشتہ ختم ہو رہا ہے تو وہ تمام چیزیں واپس جو ہے وہ آپ کو دے. آپ نے دیتے وقت اس کے ساتھ کوئی ایسی شرط تو نہیں رکھی تھی. اگر وہ آپ سے وہ سب کچھ مانگ لے جو وہ آپ کو دیتی رہی ہے تو پھر آپ کہاں سے دیں گے؟ تو یہاں پہ تھوڑا-سا چدر صاحب بھی خیال کر لیتے تو زیادہ بہتر تھا. بٹ اینی ہاؤ یہ معاشرے میں ایک بہت بڑا خاص طور پہ جو ہمارے والا معاشرہ ہے اس میں ایک بہت بڑا پرابلم ہے. یہ ہر تیسرے چوتھے پنجویں شادی شدہ مرد کی کہانی ہے. اور یہ ہر دوسری تیسری چوتھی جو خواتین ہیں جو تھوڑا سا گھر سے آزاد ہوتی ہیں، جن کی مطلب ان کے بھی اس قسم کے مسائل ہیں کہ انہوں نے اپنے اخراجات چلانے ہوتے ہیں، اور کلچر میں یہ چیزیں چل رہی ہیں جو کہ میرے خیال میں غلط ہے، نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ مطلب کہ کوئی بڑی زیادتی ہو گئی ہے. دونوں طرف سے ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. دونوں نے ایک دوسرے کو ایک دوسرے سے جو فوائد ہیں جو وہ لے سکتے تھے یا پھر وہ جو دے سکتے تھے وہ لیے لوائے ہوئے ہیں. اور اب بات جو ہے وہ اگر آگے شادی کر رہی ہے تو چدر صاحب معافی دے گئے تھے اگے نکل جا. مطلب کھلی ڈلی گل کر رہا ہاں مطلب کہ تانوں سارے پتہ ہی ہے اصل کہانی کی ہے. اچھا جی، آپ کاکروچ والی کہانی آپ نے سنی ہوگی. بھارت میں ایک نیا تماشا لگا ہوا ہے. بھارت میں چیف جسٹس نے یوتھ کو بولا کہ یہ تو کاکروچ ہے. کاکروچ نہیں، کسی نے مذاق میں کہی تھا یار مطلب وہ ایک ہی جگہ سے مطلب کہ ان کی کوئی وہ ترتیب نہیں ہے، مطلب انج کاکروچ وانگ پی جاندے نے تانوں. تو انہوں نے جو جوانز ہیں، جو بچے ہیں، جو یوتھ ہے، انہوں نے کاکروچ پارٹی، انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے اسی کاکروچ چل ٹھیک ہے پھر کاکروچ پارٹی بنا لیتے ہیں، جس نے اب تک بلینز میں. اب دیکھیں یہاں پہ کسی چیز کی جو کامیابی ہے وہ سوشل میڈیا ہے. یہی ہے نا اس وقت جو سوشل میڈیا پہ زیادہ پاپولر ہے، جس کا سوشل میڈیا پہ تگڑا بیانیہ ہے، وہی تگڑی پارٹی ہے. ووٹ شوٹ چھڈو پرا، وہ بات دی گل ہے، وہ کیویں لینے نے وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. لیکن فی الحال تو وہی پاپولر ہے جس کے زیادہ فالوور ہیں. 8 پوائنٹ سم تھنگ جو ہے وہ جو بی جے پی ہے، جو حکومتی پارٹی ہے، 11 پوائنٹ ملین جو ہیں وہ ہیں کانگریس کے. اور ان کے 18 ملین تک جو ہیں وہ فالوور کی تعداد ہو چکی ہے. اب اندازہ کریں ملینز تک ہو چکی ہے، اور یہ صرف سارا کچھ 5 دن میں ہوا ہے. بھارت نے ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کی ریچ کو محدود کر دیا ہے، صرف بھارت تک محدود کیا ہے. جبکہ کاکروچ جنتا پارٹی نے انسٹاگرام پر غیر معمولی مقبولیت حاصل کرتے ہوئے حکمران جماعت بی جے پی سے بھی زیادہ فالوور حاصل کیے ہیں. رپورٹ میں بتایا گیا کہ پارٹی کے انسٹاگرام فالوور کی تعداد 1 کروڑ سے تجاوز کر گئی. 1 کروڑ 80 لاکھ میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے ابھی چیک کیا اس سے پہلے. جبکہ ایکس اکاؤنٹ پر بھی لاکھوں افراد ہے، ایکس پر بھی لاکھوں افراد ہے. یہ سارا کچھ 5-7 دن میں ہوا ہے. یہ ایک تنزیہ سیاسی مہم بھارتی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سوریا کانت کے اس بیان کے بعد شروع ہوئی جس میں مبینہ طور پر بے روزگار نوجوانوں کو کاکروچ سے تشبیہ دی گئی تھی. دیکھیں یہ ہیں وہ کاکروچ. ایک ہمارے ہاں بھی کاکروچ ہیں، پتہ نا آپ کو، ہمارے ہاں بھی ایک کاکروچوں کی پارٹی ہے. وہ کسی کاکروچ سے کم نہیں ہے. یہ آپ کو پتا ہے کہ وہ مطلب کہ گندگی کے ڈھیر سے اٹھتے ہیں اور پھر وہ ہر طرف گند پھیلانے کی ایک خاص قسم کی اہلیت رکھتے ہیں. جو ہمارے ہاں بولے کاکروچ پارٹی ہے نا، جس کے جس کے سربراہ ہیں آج کل پابند سلاخل ہے، اس کاکروچ پارٹی نے بھی. لیکن وہ کاکروچ پارٹی اور اس کاکروچ پارٹی میں زمین آسمان کا فرق ہے. آپ کو پتا ہے کہ بھارت میں عام آدمی پارٹی بنی اور اس نے مطلب کہ صوبوں میں اپنی حکومت تک بنا لی، لوگوں میں تک پھیل گئے. لیکن ساڈے والے پاسے نے وہ کاکروچ پارٹی بنی، اس کو عزت ملی، اس کو وزیر اعظم ملی، ایک صوبے میں 13 سال کی حکومت ملی. لیکن اس کاکروچ پارٹی نے وہی کام کیا جو کاکروچ کرتے ہیں. جو کاکروچ تباہی ملاتے ہیں نا، وہ اس نے ملک میں وہی تباہی پھیلائی. اور وہی وجہ ہے کہ وہ آج جو ہے اس کے اندر مطلب کہ وہ اندر بہ کے چل کر رہے ہیں، اندر بہ کے انجوائے کر رہے ہیں. ایک منصوبہ ہے جس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جا رہا ہے مریم نواز صاحبہ کی طرف سے، اور بہت سارے اداکار جو ہیں وہ کل میں نے مومل شیخ صاحبہ جو شاید جاوید شیخ صاحب کی بیٹی ہیں، ان کا میں کل ایک ٹویٹ بھی کیا اور میں دیکھ رہا تھا. وہ کہہ رہی تھی کہ وہ کام جو اس ملک میں کوئی نہیں کر سکا وہ کام مریم نواز نے کیا کہ پاکستان کی فلم انڈسٹری کو کمرشلائز طرف لے کے جانے والا اور وہ سہولتیں فراہم کرنے والا کام جو کہ ایک گورنمنٹ اپنی فلم انڈسٹری کو دیتی ہے. اب بھارت کی فلم انڈسٹری جو ہے وہ گورنمنٹ کے زیر سایہ چل رہی ہے. اب دیکھیں کہ وہ بلینز آف ڈالر جو ہے ایوری
ईयर जो है वो भारत की इकोनॉमी में, देखिए ना, पाकिस्तान के सिनेमे तो ना होने के बराबर रह गए हैं, लेकिन हिंदुस्तान में सिनेमों में आज भी लोग देखते हैं। हालाँकि नेटफ्लिक्स है, प्राइम है और इसके अलावा हज़ारों की तादाद में ऐप है, लेकिन फिर भी हिंदुस्तानी सिनेमे में जाकर फ़िल्म देखते हैं क्योंकि उनकी इस फ़िल्म देखने के काबिल होती है। तो जब मरियम नवाज़ साहिबा की तरफ से ये एक कदम उठाया गया कि पाकिस्तान में फ़िल्म सिटी बनाई जाए, जो कि नवाज़ शरीफ आईटी सिटी के अंदर बन रहा है और उसकी एक बहुत बड़ी एक अभी अभी से मतलब उसको नज़र आ रहा है कि आने वाले वक़्तों में वो एक कमाल का प्रोजेक्ट बनने जा रहा है, जिसमें फ़िल्में बन सकेंगी, जिसमें मतलब कि रॉ मटेरियल से लेके फ़िल्म बनने तक तमाम की तमाम सहूलतें वहाँ पर मौजूद होगी। उसमें झीलें भी हैं, उसमें स्टूडियो भी हैं, उसमें बैक एंड पर बैठकर आईटी का हर किस्म की सहूलत भी मौजूद है। तो इसको अदाकारों की तरफ से जो है वो बड़ा एप्रिशिएट किया जा रहा है, करना भी चाहिए। ज़ाहिर है अदाकार बिरादरी की तरफ से ये हमेशा एक कंप्लेन रहती थी और फिर उसके अलावा स्टेज अदाकारों के हमने बहुत सारे क्लिप देखे जो वो इस बात को एप्रिशिएट कर रहे हैं कि पंजाब में अदाकारों का ख़्याल रखा जा रहा है और ये ख़ास तौर पर जो स्टेज पर फ़हाशी होती थी, उस पर मुकम्मल कंट्रोल किया गया है और उसके लिए जो वज़ीर सकाफ़त हैं, वज़ीर इत्तलात हैं, वो खुद ज़ाती हैसियत में इस पे इंटरेस्ट लेके उन्होंने ख़त्म किया। तो ये बड़ी अच्छी बात है। देखें अदाकार जो होते हैं वो किसी भी मुल्क का मेरे ख़्याल में बड़ा खूबसूरत चेहरा होते हैं, जो पूरी दुनिया में जाकर मतलब कोई अदाकार है, उसकी एक अच्छी फ़िल्म आई है, तो वो पूरी दुनिया में आपकी नुमाइंदगी कर रहा है। वो पाकिस्तान का एक खूबसूरत चेहरा होता है और जब उनको अमन मिलेगा, सुकून मिलेगा, उनको काम करने के लिए अच्छी जगह मिलेगी, उनको हुकूमत की तवज्जो मिलेगी, तो वो पूरी दुनिया में आपका नाम रोशन करेंगे। तो मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं, वो इस पे मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो ये फ़िल्म सिटी वाला प्रोजेक्ट देख रही हैं, माशाअल्लाह वो टैलेंटेड हैं और उन्होंने जिस भी प्रोजेक्ट में हाथ डाला है, वह बाहर से पढ़ी लिखी हुई, बाहर से जॉब की हुई हैं, चीज़ों को समझती हैं। तो उम्मीद ये है कि जल्द ये फ़िल्म इंडस्ट्री जो जैसे-जैसे फ़िल्म आईटी सिटी जो कंप्लीट होगा, फ़िल्म सिटी वाला प्रोजेक्ट भी कंप्लीट होगा, तो हमें यहाँ से बेहतर अदाकार और बेहतर फ़िल्में और पाकिस्तान का खूबसूरत चेहरा दिखता हुआ नज़र आएगा। सलामत रहें, खुश रहें, अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, मैं बार-बार कह रहा हूँ क्योंकि किसी मसले में फँसे हुए हैं आजकल। अल्लाह पाक को आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। मेरी बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं, सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।